अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मिकन। आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा अपडेट सदीक जान साहब से। तहरीक इंसाफ का जलसा कभी भी नाकाम नहीं हुआ। हाँ, ये ज़रूर है कि तहरीक इंसाफ के अंदर से पूरा जोर लगाया जा रहा है और पूरी कोशिश की जा रही है कि जुनैद अकबर और अली हमजा इस पहले इम्तिहान में कामयाब ना हो। लेकिन फिर भी जलसा तहरीक इंसाफ का अच्छा हो जाएगा, चाहे लोग खुद से आ जाएंगे, जलसा तो बड़ा होगा। मसला इस इम्तिहान का नहीं है। असल इम्तिहान कुछ और है, अली हमजा का और जुनैद अकबर का। वो बड़ा इम्तिहान ये है कि जो इमरान खान साहब मार्च के बाद एक मार्च का इरादा रखते हैं और जिसको प्लान कर रहे हैं, वो अप्रैल में भी हो सकता है, वो मई में भी हो सकता है। वो जो है ना ईद के बाद, उसके लिए कितनी जमीन गर्म करते हैं अली हमजा और जुनैद अकबर, कितना माहौल बनाते हैं, कितना मोमेंटम बनाते हैं, कितनी एक एक्टिविटी जनरेट करते हैं, कितना इस निज़ाम को टफ टाइम देते हैं। असल चीज़ वो है। असल चीज़ ये 8 फरवरी नहीं है। देखें, 8 फरवरी जो है ना, इसमें तो मैं समझता हूँ कि जलसे से ज्यादा तहरीक इंसाफ को जो 8 फरवरी के बाद जो चीजें जारी करनी चाहिए ना, वो वाइट पेपर्स जारी करने चाहिए, वो एविडेंस जारी करना चाहिए। जैसे पतन की रिपोर्ट्स हैं, उनको इकट्ठा करके जो इंटरनेशनल रिपोर्ट्स आई थी, जो रद्दमल आए थे, वो उन चीजों को करें ना। मतलब वो चीजें जो नेशनली इंटरनेशनली इम्पैक्ट क्रिएट करें कि एक साल हो गए हैं बदतरीन धांधली को, पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन इंतखाबात है, पाकिस्तान की तारीख के। तो वो इनको फायदा होगा अगर ये एक नैरेटिव डोमेन में कुछ चीजें कर लेते हैं, कुछ वाइट पेपर जारी कर लेते हैं, कुछ प्रेस रिलीजेस ऐसे होती हैं, कुछ फैक्ट्स ऐसे होते हैं, कुछ फिगर्स ऐसे होते हैं, अदलिया का क्या किरदार था, ब्यूरोक्रेसी का क्या किरदार था, ये वो सारी चीजें जो वो कर लेते हैं, ये इनका एक इम्तिहान होगा और ये इनको ज्यादा फायदा देगा अगर ये चीजें करते हैं। जलसा तो तहरीक इंसाफ का हमेशा बड़ा ही जो KPK हुकूमत है ना, वो यानी चीजें कर रही है, जिनमें सबसे बड़ा तो ज़ाहिर है हेल्थ कार्ड जो किया उन्होंने। हेल्थ कार्ड ने मतलब अब तक वो 8-9 लाख लोग उस हेल्थ कार्ड से इलाज करवा चुके हैं पिछले 1 साल में। पंजाब में इसमें कोई शक नहीं है कि पंजाब में बहुत जुल्म हुआ है, लेकिन मैं आपको बताऊं, पंजाब में जुल्म से ज्यादा ना इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की मैनेजमेंट कामयाब है। PTI के MNAs, टिकट होल्डर्स, MPAs, तंजीमें, उनमें से अक्सरियत जो है वो कॉम्प्रोमाइज्ड है। अक्सरियत उनमें आप एक काम कर लें, आप एक लिस्ट बनाएं, कि PTI के ऊपर से शुरू हो कि कौन कौन से सब तंजीमी अहदेदार हैं, और आगे आप उनकी एक्टिविटीज लिखना शुरू कर दें कि उनकी अब तक की एक्टिविटी क्या है पिछले 1 साल की। अगर आप बात कर लें 8 फरवरी से चलें, देखें वो हालात नहीं रह गए सर, जब लोग जबरी तौर पे गुमशुदा कर दिए जाते थे, और वो चीजें बहुत कम हुए। बात यह है कि जब 400-500 जगहों से 400-500 जगहों पे एक्टिविटी जनरेट हो जाएगी, तो आप कितने लोगों को उठाएंगे? नहीं उठा सकते आप। वो चीज नहीं है जो पहले थी कि जबरी तौर पे लोग गुमशुदा हो जाते थे, चीजें हो जाती थी। इस वक्त आपका निजाम और बहुत सारी जगहों पर फंसा हुआ है। इस वक्त अगर वो किसी को उठाएंगे और बातचीत होगी तो इंटरनेशनली बहुत बात होना शुरू हो जाएगी, इनके लिए मसला हो जाएगा। मसला ये है कि आप पंजाब में देखें, पंजाब के जितने MNAs हैं, MPAs हैं और टिकट होल्डर्स हैं, उनकी अक्सरियत कंप्रोमाइज्ड है। वो इस बात पे उन्होंने एक माहौल बना लिया कि बड़ा पंजाब में जुल्म है, बड़ा जबर है, बड़ा ये है, बड़ी नाइंसाफी है, बड़ा माशाल्लाह है। भाई ये बात ठीक है, मैं इससे इख्तिलाफ नहीं कर रहा, लेकिन जब आप सारे एक्टिव होंगे। एक और बात है, चले मैं ये बात मान लेता हूं कि पंजाब में रैली निकालने पर पाबंदी है, ताजरों से मुलाकातों पर कौन सी पाबंदी है, किसानों से मुलाकातों पर कौन सी पाबंदी है, जो वहां पे लोग जो जिनके साथ कोई जुल्म ज्यादती हुई है उनसे मुलाकातों में कौन सी पाबंदी है, और भाई हल्के में लोगों के पास जाने में कौन सी पाबंदी है। यहाँ पे तो हालात ये हैं कि PTI के दर्जनों MNAs, MPAs, टिकट होल्डर्स, वो कई माह से अपने हल्कों में नहीं गए। बहाना क्या बनाया हुआ, मेरे पीछे जी पुलिस लगी, मेरे पीछे जी इदारे लगे। भाई आप लाहौर में बैठे, आपको नहीं पुलिस पकड़ी और एजेंसियां नहीं पकड़ी, आप अपने हल्के में जाएंगे तो आपको एजेंसियां पकड़ लेंगी। ये कौन सी बात है? और मैंने जो अर्ज किया ना कि सर बात यह है कि अगर 2, 4, 5, 10, 15, 20 लोग एक्टिव होंगे पंजाब में, तो उनके ऊपर तो क्रैकडाउन होगा। माद अजहर साहब हैं, वो रूपोश हैं, इमरान खान के हुक्म पे, मैं उसको बिल्कुल क्रिटिसाइज नहीं करता। उसकी वजह यह है कि हम आज किसी को क्रिटिसाइज करें कि वो क्यों रूपोश है, वो आए खुदा ना खासा जबरी तौर पर गुमशुदा हो जाए, उसके ऊपर टॉर्चर हो, फिर हम किस मुंह से बात करेंगे? मैं ये नहीं कह रहा कि वो सामने आए, लेकिन मुझे बताएं कि हमाद अजहर साहब जो हैं, आज तक उन्होंने कितने फैक्ट्स एंड फिगर्स इकोनॉमी के ऊपर दिए? मुझे बताएं कि पंजाब के जो इश्यूज हैं, जो मरियम नवाज की बद इंतजामी है, कितने मरियम नवाज की जो बद इंतजामी है उनको इशू बनाया है मियां असलम इकबाल साहब ने बैठ। ठीक है, किसानों के पास तकरीरें की होंगी इन्होंने, ओन अब्बास बपी साहब ने, और उन्होंने
یہاں پہ نعرے شعرے لگوائے سینٹ میں گولی چلنے کے حوالے سے، اس پہ عمران خان صاحب نے ان کو اپریشیٹ بھی کیا، ان کو ملاقات کے لیے بھی بلایا، وہ چیز ٹھیک ہے، لیکن گراؤنڈ کے اوپر کسانوں سے کتنی بار جا کے اور اون عباس بپی صاحب ملے؟ سر مسئلہ یہ ہے کہ آپ گراؤنڈ پی ٹی آئی گراؤنڈ ایشو سے ڈسکنیکٹڈ ہے۔ دیکھیں پاکستان کے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پورے پاکستان کے لوگ عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں، عمران خان کے ساتھ کھڑے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ ان لوگوں کے جو پیٹ کے ساتھ وابستہ ایشوز ہیں، جو ان کی روزگار سے وابستہ ایشوز ہیں، جو جس کو براہ راست وہ فیس کر رہے ہیں، ان سے ان کی بات کریں گے تو اور زیادہ امپیکٹ آئے گا۔ مجھے بتائیں کسان تباہ اور برباد ہو گیا، ختم ہو گیا، خودکشیوں پر مجبور ہے، کوئی ایشو بنایا پی ٹی آئی نے اس کو؟ تحریک انصاف کا جلسہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ تحریک انصاف کے اندر سے پورا زور لگایا جا رہا ہے اور پوری کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جنید اکبر اور علی حمزہ اس پہلے امتحان میں کامیاب نہ ہوں، لیکن پھر بھی جلسہ تحریک انصاف کا اچھا ہو جائے گا، لوگ خود سے آ جائیں گے، جلسہ تو بڑا ہوگا۔ مسئلہ اس امتحان کا نہیں ہے، اصل امتحان کچھ اور ہے، علی حمزہ کا اور جنید اکبر کا۔ وہ بڑا امتحان یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب مارچ کے بعد ایک مارچ کا ارادہ رکھتے ہیں اور جس کو پلان کر رہے ہیں، وہ اپریل میں بھی ہو سکتا ہے، وہ مئی میں بھی ہو سکتا ہے، وہ جو ہے نا عید کے بعد، اس کے لیے کتنی زمین گرم کرتے ہیں علی حمزہ اور جنید اکبر، کتنا ماحول بناتے ہیں، کتنا مومنٹم بناتے ہیں، کتنی ایک ایکٹیویٹی جنریٹ کرتے ہیں، کتنا اس نظام کو ٹف ٹائم دیتے ہیں۔ اصل چیز وہ ہے، اصل چیز یہ 8 فروری نہیں ہے۔ دیکھیں 8 فروری جو ہے نا، اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ جلسے سے زیادہ تحریک انصاف کو جو 8 فروری کے بعد جو چیزیں جاری کرنی چاہیے نا، وہ وائٹ پیپر جاری کرنے چاہیے، وہ ایویڈنس جاری کرنا چاہیے۔ جیسے پتن کی رپورٹس ہیں، ان کو اکٹھا کر کے جو انٹرنیشنل رپورٹس آئی تھیں، جو رد عمل آئے تھے، وہ ان چیزوں کو کریں نا، مطلب وہ چیزیں جو نیشنلی انٹرنیشنلی امپیکٹ کریٹ کریں۔ کہ 1 سال ہو گئے ہیں بدترین دھاندلی کو، پاکستان کی تاریخ کے بدترین انتخابات ہیں، پاکستان کی تاریخ کے، تو وہ ان کو فائدہ ہوگا اگر یہ ایک نیریٹو ڈومین میں کچھ چیزیں کر لیتے ہیں، کچھ وائٹ پیپر جاری کر لیتے ہیں، کچھ پریس ریلیزز ایسے ہوتی ہیں، کچھ فیکٹس ایسے ہوتے ہیں، کچھ فگرز ایسے ہوتے ہیں، عدلیہ کا کیا کردار تھا، بیوروکریسی کا کیا کردار تھا، یہ وہ ساری چیزیں جو وہ کر لیتے ہیں، یہ ان کا ایک امتحان ہوگا اور یہ ان کو زیادہ فائدہ دے گا اگر یہ چیزیں کرتے ہیں۔ جلسہ تو تحریک انصاف کا ہمیشہ بڑا ہی، جو کے پی کے حکومت ہے نا، وہ یعنی چیزیں کر رہی ہے، جن میں سب سے بڑا تو ظاہر ہے ہیلتھ کارڈ جو کیا انہوں نے، ہیلتھ کارڈ نے مطلب اب تک 8-9 لاکھ لوگ اس ہیلتھ کارڈ سے علاج کروا چکے ہیں پچھلے 1 سال میں۔ پنجاب میں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پنجاب میں بہت ظلم ہوا ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں پنجاب میں ظلم سے زیادہ نا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی مینجمنٹ کامیاب ہے۔ پی ٹی آئی کے ایم این ایز، ٹکٹ ہولڈرز، ایم پی ایز، تنظیمیں، ان میں سے اکثریت جو ہے وہ کمپرومائزڈ ہے، اکثریت۔ ان میں آپ ایک کام کر لیں، آپ ایک لسٹ بنائیں کہ پی ٹی آئی کے اوپر سے شروع ہو کہ کون کون سے سب تنظیمی عہدیدار ہیں، اور آگے آپ ان کی ایکٹیویٹیز لکھنا شروع کر دیں کہ ان کی اب تک کی ایکٹیویٹی کیا ہے پچھلے 1 سال کی۔ اگر آپ بات کر لیں 8 فروری سے چلیں دیکھیں، وہ حالات نہیں رہ گئے سر جب لوگ جبری طور پہ گمشدہ کر دیے جاتے تھے، اور وہ چیزیں بہت کم ہوئے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔